आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल और तौफ़ीक़ से सूरह अल-बक़रा की आयत नंबर 124 तक उर्दू में तर्जुमा और तफ़सीर पढ़ी थी। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें अपना कलाम सीखने, समझने, उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आयत नंबर 124 का कुछ हिस्सा रह गया था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र चल रहा था कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आज़माया। वइज़ तला इब्राहीम रब्बुहु, और याद करो जब इब्राहीम को उसके रब ने आज़माया, बिकलिमातिन, चंद कलिमात के ज़रिए से। तो वो हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ इम्तहानात में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आज़माया। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम किसी इम्तहान में भी दबके नहीं, कहीं पर भी आप पसो पेश नहीं हुए। जब भी इम्तहान हुआ आपने वही किया जिसमें अल्लाह की रज़ा थी। ना अपनी जान के बारे में सोचा, ना अपने घर के बारे में सोचा, ना अपने वालिद के बारे में सोचा, और हर इम्तहान में पास हुए बिकलिमातिन। तो अल्लाह ताला ने इन चीज़ों से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आज़माया। फ़ातम्महुन, सब इम्तहानात में कामयाब हुए। काला इन्नी जाइलुका लिन्नासी इमामा, अब अल्लाह ने कहा कि मैं तुझे लोगों का इमाम बनाऊंगा। रहबरी, इमामत, लीडरी, दुनिया के लिए मकाम इमामत, उसके लिए ये कुर्बानियाँ देकर उस मकाम तक पहुँचा जाता है। ये ठंडी छाँव में बैठकर वहाँ नहीं पहुँचा जा सकता। इन्नी जाइलुका लिन्नासी इमामा, इब्राहीम मैं तुम्हें लोगों का इमाम बनाऊंगा। काला व मिन ज़ुर्रियती, जैसे दुनियादार सोचता है ना कि मेरे पास तो फैक्ट्री है, मेरा कारोबार है, मेरी औलाद के पास क्या होगा। ये दुनियादार की सोच होती है। उसका भी कोई मंसूबा बना के जाऊँ, औलाद के लिए भी कुछ करके जाऊँ। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी वही बात की औलाद की मोहब्बत में। औलाद की मोहब्बत उनके दिल में भी है, लेकिन रुख दुनियादारी वाला नहीं है, रुख दूसरा है। बात हो रही है काला इन्नी जाइलुका लिन्नासी इमामा, लोगों की इमामत की बात हो रही है, इमामत के मकाम मर्तबे की बात हो रही है। काला व मिन ज़ुर्रियती, ऐ अल्लाह मेरी औलाद को भी ये इमामत मिलेगी या नहीं मिलेगी। काला ला यनालु अहदि ज़ालिमीन, ऐ इब्राहीम, अल्लाह ने फरमाया इब्राहीम मेरा अहद ज़ालिमों के साथ नहीं है। इसमें असल बात क्या है इसको समझें। गोया जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी वो कबूल हो गई, ख्वाहिश मंजूर हो गई। लेकिन ऐ इब्राहीम, तेरी औलाद में से जो तेरे रास्ते पर हुआ वो इमाम है, लेकिन जो उनमें से जालिम हो गया, तेरे रास्ते से हट गया, उससे ये मनसब छीन लूँगा, ख़त्म हो जाएगा वो। ये समझ लें कि हमें ये क्यों सुनाया जा रहा है। असल में बात ये बताई जा रही है कि यहूदी उस रास्ते को छोड़ चुके जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का रास्ता था। वो मुशरिक नहीं थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम, यहूदियों ने शिरक का इर्तिकाब कर लिया। ईसाई उस रास्ते को छोड़ चुके, और ये जो मुशरिकीन मक्का दावेदार हैं कि हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रास्ते पर हैं, तो वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का रास्ता छोड़ चुके, ये उस मिल्लत से निकल चुके, ये सब जालिम हो चुके। लिहाजा ये इमामत के हकदार नहीं हैं। इमामत के हकदार वो होंगे जो इब्राहीम के तरीके पर होंगे। ये अगली सूरत में हम पढ़ेंगे, इन्ना औलन नासि बि इब्राहीम लल्लज़ीना तबऊहु व हाज़न नबिय्यु वल्लज़ीना आमनू। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के करीब तर तो वो लोग हैं जिन्होंने उनकी पैरवी की, जो उनके तरीके पर चले। वो कौन लोग हैं? हाज़न नबी, ये नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वल्लज़ीना आमनू, और ये मुसलमान हैं जो उस रास्ते पर चल रहे हैं जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का रास्ता था। तो असल में बात यह है जो यहाँ पर बयान की जा रही है, जो समझाई जा रही है, वो ये है कि इस इम्तहान में जो सुरखरू होगा इमामत उसको मिलेगी, नहीं तो छिन जाएगी। काला ला यनालु अहदि ज़ालिमीन, इब्राहीम मेरा जालिमों के साथ कोई अहद नहीं है। वाइस जालनल बैत मसाबतन लिन्नास, और याद करो जब हमने घर को इज्तिमा की जगह बनाया, लोगों के लौट कर आने की जगह बनाया, व अमना, और अमन की जगह बना दिया उसको। अब ये मक्के का जिक्र हो रहा है, और ये बात यहूदियों के लिए बहुत नापसंदीदा बात है। उनके लिए तो जो सारा मरकज़ व महवर है उम्मीदों का,
وہ بیت المقدس ہے، جبکہ یہاں اب ذکر مکے کا شروع ہو رہا ہے اور اس کو جوڑا جا رہا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ۔ فرمایا وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ ابراہیم مصلی، ابراہیم کے مقام کو نماز کی جگہ بناؤ۔ یہ آج بھی یہاں پر مکہ مکرمہ میں ملتزم کے سامنے جو مقام ہے، جس کو بتایا گیا ہے کہ یہ مقام ابراہیم ہے، بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ کوئی پتھر تھا، اس پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو کر خانہ کعبہ کی دیواریں تعمیر کرتے تھے، اور جوں جوں وہ دیواریں اونچی ہوتی جاتی تھیں پتھر بھی اونچا ہوتا جاتا تھا۔ جیسے ہمارے ہاں مستری لوگ یہاں پر پیڈ بناتے ہیں، ان پہ کھڑے ہو کے دیواریں تعمیر کرتے ہیں، یہ اسی طرح کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی معجزاتی پتھر تھا۔ جتنی ضرورت ہوتی تھی وہ اتنا بلند ہو جاتا تھا۔ اللہ اکبر۔ بعد میں اس پتھر کو ایک جگہ پر رکھ دیا گیا، اب وہی مقام ابراہیم ہے۔ وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، اور ہم نے حکم دیا ابراہیم کو اور اسماعیل کو۔ اب دیکھیے ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اسحاق علیہ السلام کا ذکر یہاں پر نہیں آیا، یہاں پر اسماعیل علیہ السلام کا ذکر آیا ہے۔ ہم نے ان کو حکم دیا ابراہیم کو اور اسماعیل کو کہ دونوں باپ بیٹا پاک رکھو میرے گھر کو، طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا، اور یاد کرو جب ابراہیم نے دعا مانگی کہ اے میرے رب اس شہر کو امن کا گہوارہ بنا دے۔ وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ، اور اس شہر میں رہنے والوں کو اس کے پھلوں میں سے روزی دے۔ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، ان میں سے جو بھی اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو اس کو۔ اب یہاں پر ابراہیم علیہ السلام نے احتیاط کی، کیونکہ جب پوچھا تھا نا امامت، اللہ نے فرمایا ابراہیم میں تمہیں لوگوں کے لیے امام بناؤں گا، تو آپ نے پوچھا میری اولاد کو بھی، تو اللہ نے کہہ دیا تھا کہ ظالموں کو نہیں ملے گی۔ تو اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی بات آ گئی، تو ابراہیم علیہ السلام نے پہلے ہی کہہ دیا کہ جو ایمان والے ہوں گے، من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، جو ایمان والے ہوں ان کو یہ پھل فروٹ اور سارا کچھ دینا۔ قال، اللہ نے فرمایا ومن کفر، جو کفر کرے گا، فَأُمَتِّعُهُ، میں اس کو بھی دوں گا، قلیلا، مگر تھوڑا، یہ تھوڑا عرصہ زندگی کا، اس تھوڑے عرصے کے لیے اسے بھی ملے گا۔ ثُمَّ اضْطَرُّهُ إِلَىٰ عَذَابِ النَّارِ، پھر میں ان کو گھسیٹ کر لے جاؤں گا آگ کے عذاب میں۔ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور وہ بہت بری جگہ ہے رہنے کی، لوٹ کر جانے کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دو سنتیں اللہ تعالیٰ کی علیحدہ علیحدہ ہیں۔ نمبر ایک یہ کہ جس کو اللہ تعالیٰ دینی منصب پر فائز کرے گا اس کے لیے امتحان ہے، فقر کا، دنیا سے بے نیازی کا امتحان ہے، یہ مطلوب ہے۔ یہ دنیا کی ساری محبتیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دی ہیں، اس طرح یہ محبتیں قربان کرنے والا ہو، تب اللہ تعالیٰ اسے مرتبہ امامت پر فائز کرے گا۔ دوسری بات یہ کہ یہ دنیا کا جو مال و اسباب ہے اس کی کوئی خاص اہمیت نہیں ہے، یہ قارون ہو کہ مسلمان ہو، یہ سب کو اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ من کفر فأمتعه، جو کفر کرے گا میں اس کو بھی کھانے پینے کا سامان دوں گا۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور یاد کرو جب ابراہیم نے اور اسماعیل نے خانہ کعبہ کی دیواریں اٹھائیں، اس کی تعمیر شروع کی۔ ربنا تقبل منا، اس دعا کے ساتھ کہ اے ہمارے رب ہماری اس محنت کو قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، بے شک تو سننے والا اور علم والا ہے۔